अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त तारिक हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल तारिक अंगरा, जिस पर मैं आप लोगों को तीतर के मुतल्लिक मुफीद बातें बताता रहता हूं। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि परिंदों का तीतर है चाहे दूसरे परिंदे हैं, उनका निज़ाम हज़ाम ये किस तरह काम करता है। क्योंकि बहुत से दोस्तों के साथ ये मसला सुना है मैंने, अक्सर उनके साथ ये मसला रहता है कि इनके परिंदे खुराक सही तरीके से नहीं खाते, बहुत कम खाते हैं, पोटा बंद हो जाता है या खुराक हम कम खाने की वजह से कमज़ोर हो जाते हैं। तो लिहाजा आज की वीडियो को आपने पूरा देखना है, क्योंकि ये जो खुराक का सिस्टम है, ये अगर सही तरीके से काम नहीं करता तो परिंदे में ना सिर्फ क़ुव्वत मुदाफ़त कम होती है, वो कमज़ोर हो जाता है और उसका पर आम सी बीमारी भी बड़ी जल्दी हमला कर लेती है। परिंदा जितना सेहतमंद होगा उतना उस पे बीमारियों के असरात कम होंगे, और परिंदा सेहतमंद उस वक्त होगा जब आप उसको खुराक सही तरीके से देंगे, और ख़ास तौर पे उसका जो खुराक को हज़म करने का निज़ाम है और खुराक के जो अर्क निकालने का, जो निचोड़ के मुख्तलिफ़ जिस्म के मुख्तलिफ़ हिस्सों को पहुँचाने वाला सिस्टम है, वो सही नहीं होगा। तो फिर आप जितनी भी अच्छी खुराकें देते रहेंगे, आपका परिंदा ना तो ग्रोथ करेगा, ना ही वो मोटा होगा, और ना ही आपको ब्रीडिंग के सिलसिले में कोई बेहतर रिज़ल्ट मिलेंगे। तो इसलिए आप लोगों ने इस वीडियो को पूरा देखना है, तवज्जो से सुनना है और चीज़ों को समझना है। अक्सर तीतर बग़ैर बीमारी के खुराक नहीं खाते। ज़ाहिरी तौर पे वो किसी बड़ी बीमारी का शिकार भी नहीं होते। आप उनको खुराकें भी अच्छी दे रहे होते हैं, मगर खुराक वो कम खाते हैं, क्योंकि इनके निज़ाम हज़ाम में कहीं न कहीं ख़राबी होती है, या इनका मैदा सही काम नहीं कर रहा होता, जिसकी वजह से पहली खुराक देर से हज़म होती है। इसलिए परिंदे को भूख कम लगती है और वो खुराक की तरफ तवज्जो नहीं देता। तो ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों को डिस्कस करके बताऊंगा, और आपको ये भी बताऊंगा कि आप अपने तीतर है या दूसरे परिंदे हैं, उनके निज़ाम हज़ाम को किस तरीके से बग़ैर किसी इलाज के बेहतर कर सकते हो। लेकिन उससे पहले आप लोगों से गुजारिश है कि आपने अगर अभी तक मेरे चैनल तारिक अंगरा को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसको सब्सक्राइब कर लें, और हाँ, साथ ही लगी हुई घंटी के निशान पर क्लिक करके आल नोटिफिकेशन को इनेबल ज़रूर करना है, तभी मेरी वीडियो आप तक पहुँचेगी। क्योंकि इस किस्म की मैं वीडियो रोज़ाना आप लोगों के लिए अच्छी से अच्छी मालूमाती, ब्रीडिंग के हवाले से, बीमारियों के हवाले से ये आपको बताता रहता हूँ। तो चलते हैं टॉपिक की। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि दूसरे जानवरों की तरह परिंदों के दांत नहीं होते, इसलिए वो खुराक को साबित ही निगल जाते हैं बग़ैर पीसे हुए। क्योंकि इंसान है या दूसरे जानवर हैं, वो पहले खुराक को अच्छी तरह चबाते हैं, उसको नरम करते हैं, बारीक करते हैं, फिर वो खुराक उनके मैदे में जाती है, जिसकी वजह से मैदे को, खुराक को हज़म करने में आसानी होती है। लेकिन परिंदों के चूँकि दांत नहीं होते, इसलिए बग़ैर चबाए वो निगल लेते हैं खुराक को, और तमाम ग़ज़ा पोटे में बंद हो जाती है। जो लेसदार रतूबत पोटे से निकलती है, ये ख़ास किस्म की रतूबतें हैं जो कि पोटे से निकलती हैं, वो इस खुराक को नरम करती हैं, यहाँ तक कि इस रतूबत की वजह से बहुत से दाने फूल जाते हैं। यानी अगर आप बाजरा देते हैं आप तीतर को, या कोई अनाज वगैरह देते हैं ना, तो जब ये पोटे में जाता है तो उस लेसदार रतूबत की वजह से ये मोटा हो जाता है, और ना सिर्फ मोटा हो जाता है बल्कि नरम भी हो जाता है, फूल जाता है। अब ग़ज़ा यहाँ से गुज़र कर असली मैदा में पहुँचती है, जो असली मैदा है ना उसका, वहाँ पे पहुँचती है। अच्छा, एक मुझे शुगर है, आप लोगों से माज़रत चाहूँगा कि कुछ अल्फ़ाज़ जो हैं वो उल्टे निकल जाते हैं मुझसे, तो उसके लिए आप लोगों से एडवांस माज़रत करना चाहूँगा, क्योंकि दिल में कुछ और होता है, ज़ुबान पे कुछ और हो जाता है, तो ज़ुबान लड़खड़ा जाती है, तो ये आपने माइंड नहीं करना। अच्छा, असली मैदे के बाद ये जाती है पथरी में। पथरी के मुतल्लिक मैं आप लोगों से पहले एक वीडियो बना के शेयर कर चुका हूँ, कि पथरी कहाँ पे होती है। जिन लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी, तो जो असली मैदा होता है, मैदे के बाद एक पथरी होती है, यानी वो समझ लिए कि छोटा सा मैदा होता है, छोटा मैदा समझ लें उसको आप, वो होता है। तो वहाँ पे आपके आके ना ये खुराक को पिसती है, बिल्कुल ये पिसती किस तरह है, ये भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। और उससे पहले आप लोगों को ये बताऊंगा कि ये जो संगरेज़े, कंकरियाँ, शीशे, पत्थर वगैरह होते हैं ना, ये जो परिंदे खाते हैं ना, उस पथरी में ये मौजूद रहते हैं काफ़ी दिनों तक, काफ़ी देर तक। लेकिन कुछ दोस्त परेशान हो जाते हैं कि यार मेरे तीतर ने पत्थर खा लिया, या मेरे तीतर ने शीशा खा लिया, या इस किस्म की कोई सख्त चीज़ खा ली है, तो अब इसे हज़म नहीं होगा, अब मैं इसका क्या करूं, ये तो मसले वाली बात है। भाई, पत्थर, कंकर, संगरेज़े ये जो हैं, ये
تیتر کے خوراک کو ہضم کرنے میں بہت ہی زیادہ مدد دیتے ہیں، بہت ہی اہم ہے۔ یہ میں آپ لوگوں کو آگے جا کے بتاؤں گا کہ یہ ضرور کھلانے چاہیے۔ اور سنگریزے جو ہیں یہ تو آپ ضروری پرندوں کو کھلائیں۔ اگر اچھا سنگریزے بھی میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ سنگریزے چھوٹے چھوٹے ویسے پتھروں کو بھی کہا جاتا ہے، لیکن یہ آپ مٹی میں دیکھیں گے نا تو یہ ہوتے ہیں ریت میں، تو ہماری زبان میں تو اس کو سکروڑ کہتے ہیں، پتہ نہیں اس کو اردو میں کیا کہتے ہیں، یہ مجھے نہیں پتہ۔ بہرحال آپ کو اس کو یہ نشانی اور بھی بتا دوں کہ یہ قبروں کے اوپر ڈالے جاتے ہیں۔ تو یہ چیز جو ہے یہ اکثر آپ تیتروں کو دیکھتے ہوں گے کہ یہ مٹی کو بہت ہی مٹی میں کھیلتے ہیں، اور مٹی کو چونچوں سے نہ کوئی چیز تلاش کر کے اس میں کھا رہے ہوتے ہیں۔ تو سنگریزہ ٹائپ انہیں جو بھی چیز نظر آتی ہے، چاہے وہ مٹی ہی کیوں نہ سنگریزے سے مشابہت رکھتی ہوئی، ملتی جلتی ہوئی، یعنی سکروڑ سے ملتی جلتی ہوئی، تو یہ اس کو کھا جاتے ہیں، چاہے وہ مٹی ہی کیوں نہ ہو، کیونکہ یہ ان کی خوراک کا ایک اہم جز ہے۔ تو یہ کھلانے چاہیے اگر ان کو اویلیبل نہیں ہے تو بہرحال میں آپ لوگوں کو بتا رہا تھا۔ تو کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن کی تفصیل بتانی پڑتی ہے، تو بات سے بات آگے نکل جاتی ہے۔ تو میں آپ لوگوں کو بتا رہا تھا کہ جب یہ خوراک پہنچتی ہے نا پتھری میں، تو وہاں کی جو دیواریں ہیں، خوراک کے بالمقابل جو دیواریں ہوتی ہیں، اور اس میں جو کنکر یا سنگریزے ہوتے ہیں، ان کی حرکت تیز ہو جاتی ہے، اور یہ پھر خوراک کو رگڑ دیتے ہیں، مطلب اسے رگڑ پیدا ہوتی ہے ان چیزوں کے ذریعے، اور پھر یہ ایک حلوہ ٹائپ بن جاتی ہے وہاں پہ خوراک، چاہے دانہ ہے چاہے جو کچھ بھی ہے، تو وہ ساری کچھ پیس پوس کے وہاں پہ ایک حلوہ ٹائپ بن جاتی ہے، کیونکہ یہ جو پتھری ہے نا، یہ بھی ایک سمجھو کہ چکی کا کام بھی کرتی ہے۔ تو پرانے دور میں چکیاں ہوا کرتی تھی پتھر والی، تو وہ پتھر کے ذریعے ہی آٹا بنتا تھا۔ تو یہ پرندوں کے اندر پتھر یا اس قسم کی چیزیں پتھری میں موجود ہوتی ہیں، جو کہ ان کی رگڑ کی وجہ سے یہ خوراک پھر حلوہ بن جاتی ہے۔ پھر اس کے بعد یہ غذا انتڑیوں میں اتر جاتی ہے، اور جگر، لبلبا اور انتڑیوں کی رطوبت خوراک کے ساتھ یکجان ہو کر غذا کو اور زیادہ تحلیل اور ہضم کر دیتی ہے۔ آگے آ کے نا اس کو مطلب سمجھو کہ جس طرح آخری سٹیج ہوتا ہے وہ اس طرح، اور یہ ہضم شدہ خوراک خون کے ساتھ مل جاتی ہے، اور یہ خون جسم کے مختلف حصوں کو مناسب موقع اور ضرورت کے مطابق، یعنی کہ جہاں جہاں پہ وہ خوراک خون کی ضرورت ہوتی ہے وہاں پہ یہ پہنچتی ہے، اور وہاں پہ ان کو تقویت دیتی ہے۔ اور جو فالتو فضلہ ہوتا ہے، یعنی بیکار قسم کی خوراک، جس طرح کی چیز کوئی بندہ بیکار کر کے پھینک دیتا ہے، تو وہ ایسی خوراک یا اس کا ایسا کچھ حصے جو ہیں یہ پھر آنتڑیاں جو ہیں یہ پاخانے کے ذریعے باہر پھینک دیتی ہیں۔ تو مطلب یہ ہوا کہ پرندوں کی خوراک میں سنگریزے اور پتھر یہ ضروری چیزیں ہیں، کیونکہ اگر یہ اس میں شامل نہ ہوں تو پرندے نہ صرف بد ہضمی کا شکار ہو جاتے ہیں، بلکہ ان کو پیچس بھی لگ جاتے ہیں۔ تو اس لیے چونکہ وہ سخت جاتی ہے نا خوراک آنتوں کو، تو وہ آنتوں کو نرم کر دیتی ہے، نفیس کر دیتی ہے، جس کی وجہ سے نا وہ پیچس ٹائپ ہی آنتیں باہر پھینکنا شروع کر دیتی ہیں۔ تو اس لیے آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ اپنے پرندوں کو جب بھی خوراک دیتے ہو، وہ پتھریاں یا کنکر یا سنگریزے، یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ روزانہ ہی ڈالیں، یہ ضروری نہیں ہے۔ مطلب پتھر اور کنکر جو ہیں یہ اگر ایک پرندہ ایک کھا لیتا ہے، تو اب مجھے یہ تو تحقیق نہیں ہے میرے پاس کہ یہ کتنے دن تک اس میں رہتی ہے۔ بہرحال میرا یہ اندازہ ہے کہ کم از کم 20-25 دن کے بعد جو ہے یہ نئے آپ کو کھلا دینے چاہیے۔ اور اگر جو سنگریزے ہوتے ہیں نا، جس کو میں نے سکروڑ کہا تھا، وہ تھوڑے سے نرم ہوتے ہیں۔ پتھر اور سنگریزے میں یہ فرق ہے کہ پتھر جو ہے یہ تھوڑا سا سخت ہوتا ہے، اور سنگریزہ اس کی نسبت ہوتا تو یہ بھی پتھر ٹائپ ہی ہے، لیکن یہ ریت سے بنا ہوا ہوتا ہے، یعنی اس کی نسبت تھوڑا نرم ہوتا ہے۔ امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو بھائی لائک بھی کیا کریں، آپ لائک کرتے ہو میری حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے۔ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔